अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सिटी एट 10 में खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान अना यूसुफ। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और ईद की तैयारियाँ तो खूब चल रही हैं, हर जगह चल रही हैं। वो एक दो दिन से जो मार्केटों में सूरत हाल है उससे अंदाज़ा हो रहा है। सो कल तक लोग परेशान थे कि आज ईद होगी या नहीं। सो जिसके जैसे ही कल ऐलान हुआ उसके बाद हमने देखा बाज़ारों में भी रश हुआ और लोगों ने कहा चलें जी अच्छी बात है, एक दिन और मिल गए ईद शॉपिंग के लिए। सो दुआ ये है कि अल्लाह ताला हमने जो रोज़े रखे उन्हें कबूल अता फ़रमाए। हमारी इबादत जो बिलाशुबा हमें तो ढंग नहीं है, लेकिन हम तो अल्लाह ताला के हाँ ये जानते हैं कि हमने उसी से मांगना है और उसी ने हमारी तमाम दुआएं कबूल फरमानी है। अल्लाह ताला हम सबके रोज़े कबूल फरमाए और हम जो है वो इसी तरह अच्छी सेहत तंदुरुस्ती के साथ आने वाले साल भी गुजार सकें। प्रोग्राम के आगाज़ में सबसे पहले बात होगी जी उन नौजवानों के लिए, क्योंकि शहर लाहौर में हम देख रहे हैं अब रोड्स खाली हो गए हैं। तो सबसे बड़ा मसला क्या हमें फेस करना पड़ता है, नौजवान मंचले जो हैं वो वन व्हीलिंग करते हैं। खबर हमारी ये है जी वन व्हीलिंग हुलड़बाजी करने वाले जेल जाएंगे और मामूली खिलाफ वर्जी पर भी चालान जो हैं वो होंगे। अच्छा जी, अच्छा मामूली खिलाफ वर्जी पर छूट है लेकिन ये नहीं होना चाहिए। हम खबरों की डिटेल्स की तरफ आएंगे। हमारे सीनियर रिपोर्टर्स हमारे साथ मौजूद हैं, इमरान यूनुस और इरफान मलिक ने ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सो मच। इरफान, मैं आपसे आगाज़ कर लेती हूँ। एक ये रिवायत बनी हुई है, शहर की सड़कें खाली होती हैं तो हम देखते हैं कि नौजवान बाइकर्स निकल आते हैं, इवन हैवी बाइक्स पे लोग जो होते हैं वो करतब दिखाते नजर आते हैं। सो क्या प्लान इस दफ़ा का बनाया गया? देखिए ना, ये वही प्लान है जो हर साल बनता है लाहौर पुलिस की तरफ से कि रोड्स क्योंकि खाली होते हैं तो इसके लिए ये प्लान किया जाता है कि वन व्हीलिंग को रोकने के लिए नाकाजात जो है वो लगाए जाएंगे। अभी भी हम जब नाके तो लगे हैं अभी भी, बिल्कुल अभी भी हम जब ऑफिस आ रहे थे तो हम देख रहे थे कि हर जगह जगह के ऊपर नाके लगाए गए थे और जहाँ पे वन व्हीलिंग को रोकने का पर्पज़ था वहीं पे डाकू चोर जो है इनको और ऐसे मशकूक अफराद जो हैं जो शहर में अगर है तो उनकी जो है सर्विलेंस हो सके और उनको चेक किया जा सके, इसके लिए लगाए जाते हैं। अब भी पुलिस ने यही प्लान किया है कि ईद के दिनों के अंदर एक तो नाकाबंदी की जाएगी, वन व्हीलर अगर कोई पकड़ा जाएगा तो उसको जेल में भेजा जाएगा और उसके साथ साथ जो वन व्हीलर्स साबका रिकॉर्ड था जिनका जो जिनके ऊपर पहले मुकदमात हुए थे उनकी डोर नॉकिंग की जा रही है। और इसमें अब पुलिस की जानिब से जो CTO लाहौर की जानिब से ये कहा गया है कि जो मामूली खिलाफ वर्जी होगी उसके ऊपर वायलेशन फाइल नहीं किया जाएगा, लेकिन जो संगीन खिलाफ वर्जी हैं जिसमें सिग्नल ब्रेक करना या जो रैश ड्राइविंग है, इस तरह की जो वायलेशन होगी इसके ऊपर चालान होगा और उसके ऊपर कानूनी कार्रवाई भी अमल में लाई जाएगी। तो ये एक अच्छी चीज़ है कि जहाँ पे आवाम कम है सड़कों के ऊपर, वहाँ पे आप अगर कोई रैश ड्राइव करता है, ओवर स्पीडिंग करता है, उसको आप रोकें क्योंकि ये जानों के लिए बड़ा ख़तरा लाहक हो सकता है। आप देखें कि जो अगर पिछले कुछ सालों से रिकॉर्ड देखें लाहौर का रेस्क्यू 1122 का, जिसके मुताबिक शहर में अगर डेली 200-300 हादसा हो रहे हैं तो इन दिनों के अंदर इन हादसा की तादाद जो है वो बढ़ जाती है क्योंकि रोड्स खाली होते हैं। रोड्स के ऊपर इतनी ट्रैफिक नहीं होती तो मोटरसाइकिल सवार जो है वो खुसूसी तौर पे जो ऐसी ड्राइव करते हैं कि उनको पता है कि रोड खाली है तो वो अब स्पीड में चलाएंगे, सिग्नल को भी जो है वो अच्छा वार्डन भी कम ड्यूटी पर होते हैं, बिल्कुल वार्डन भी कम तो वो वाला एक डर भी नहीं होता, उस वजह से ये जो है सूरत हाल पैदा होती है और हादसा की शरह इन 3 दिनों में बढ़ जाती है। अच्छा, मैं 2-3 दिन से जो चीज़ ऑब्जर्व कर रही हूँ हमारे बाज़ारों में, मार्केटों में, क्योंकि रश बहुत, आपके लिबर्टी मेन मार्केट है, में मालम DHA, रश बहुत ज़्यादा है तो गाड़ियों की लंबी लाइनें हैं। इस तरफ कोई प्लानिंग नहीं है सिटी ट्रैफिक पुलिस की, क्योंकि यहाँ पार्किंग सिस्टम भी कोई ठीक नहीं है। सो मार्केट्स में आज भी यही होना है। बिल्कुग आपकी बात ठीक है, इसके लिए एक्स्ट्रा ड्यूटी जो है वो लगाई तो जाती है, लेकिन क्योंकि इनके पास जैसे आपने जिक्र किया कि पार्किंग प्लाजाज नहीं है, पार्किंग की सहूलत मौजूद नहीं है। हमारे पास लाहौर पार्किंग कंपनी के नाम से एक कंपनी तो है, लेकिन उसमें वो सिर्फ पैसे इकट्ठे करने के लिए जो है वो काम कर रहे होते हैं, उनको पार्किंग को स्ट्रीमलाइन करने के लिए वो काम नहीं कर रहे होते। अगर ये चीज़ें करना शुरू कर दे तो इससे हालात बेहतर हो सकते हैं। जैसे आपने जिक्र किया लिबर्टी का, लिबर्टी में आप राउंड अबाउट पे आपको पार्किंग नज़र आती है, उसके पास आपको लिबर्टी प्लाजा भी नज़र आता है, लेकिन उसके बावजूद जब वहाँ पे ट्रैफिक चौक होती है तो वो आपको सदीक ट्रेड सेंटर तक नज़र आती है, उधर आपको जो है वो कलमा चौक तक ट्रैफिक नज़र आएगी, लेफ्ट साइड पे अगर होंगे हुसैन चौक सारा जो है ब्लॉक होगा और उसके साथ जितने भी रोड्स होंगे वहाँ पे तमाम के तमाम यही सूरत हाल होगी। और ये बड़ी एक वजह है कि लोग ना तो पार्किंग प्लाजे का इतना यूटिलाइज करेंगे
اور نہ اس لاہور پارکنگ کمپنی کو جو ہے اس کے اوپر وہ فوکس کرے گی کہ میں اس پارکنگ کو سٹریم لائن کروں. وہاں پہ بھتہ لیا جا رہا ہوگا لوگوں سے, جہاں پہ 30 روپے گاڑی کے لیے جاتے ہیں وہاں پہ ان سے 100 روپیہ, ایسے ہی ہے بالکل 200 روپیہ جتنے بھی. اور پھر لفٹر سے لوگوں کی گاڑیاں بھی اٹھا لی جاتی ہیں, وہ ایک علیحدہ پریشانی ہوتی ہے. پھر آلٹرنیٹ جب آپ کو کوئی پارکنگ کی جگہ نہیں مل رہی, لوگ جہاں مرضی گاڑی لگا کے چلے جاتے ہیں. جی عمران. انا دیکھیں, اگر ہم بات کریں ٹریفک قوانین پر عمل درآمد کے حوالے سے, تو صرف عید یا دیگر جو تہوار ہوتے ہیں صرف ان دنوں پر نہیں بلکہ عام دنوں میں بھی بیشتر شہری جو ہیں وہ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہیں. آلدو کہ اس صورتحال میں تھوڑی کمی آپ کو نظر آئی ہے جب سے ٹریفک پولیس نے جرمانوں میں اضافہ کیا ہے. جیسے انہوں نے 1 وے کا جو ہے فائن 2000 کر دیا اور باقاعدہ کمپین بھی چلی, تو اس کے بعد آپ کو 1 وے کی خلاف ورزی بہت کم نظر آئی. سیٹ بیلٹ پہ انہوں نے فائن جو ہے وہ بڑھا دی اور زیرو ٹالرنس پالیسی جو ہے وہ اپنائی, تو اس پر بھی لوگ جو ہیں وہ تھوڑا محتاط ہو گئے. اب بات اس طرح ہے کہ جس طرح عرفان نے بھی بات کی اور بالکل ایسا ہی ہے کہ جب عید کے ایام میں ٹریفک قوانین کو تھوڑا نرم کیا جاتا ہے, ٹریفک قوانین کو نرم جو ہے وہ کیا جاتا ہے, یہ میں بریک کے دوران عرفان سے بات کر رہا تھا کہ یار یہ معمولی خلاف ورزی ہوتی کیا ہے. تو معمولی خلاف ورزی جو ہے وہ یہی ہے کہ کسی نے اگر سیٹ بیلٹ نہیں پہن رکھی, ہیلمٹ نہیں پہن رکھا, یا وہ ڈیورنگ ڈرائیونگ کال سن رہا ہے, تو اس پہ میرے خیال سے جو ہے وہ چھوٹ ہو سکتی ہے. لیکن ان 3 دنوں میں واقعی حادثات بہت زیادہ ہوتے ہیں, بہت زیادہ ہوتے ہیں. روڈز خالی نظر آتے ہیں, 1 وے کی خلاف ورزی بہت زیادہ, اور وہ ایکسٹریم آپ کے لیے نقصان دہ. دیکھیں وہ نوجوانوں کی تعداد ہے جو ایسے کرتی ہیں, یا نوجوان ہیں یا کم عمر ڈرائیور ہیں یا رائیڈرز ہیں جو یہ حرکتیں جو ہیں وہ کرتے ہیں. ہمیں یہ لگتا ہے روڈ خالی ہے, اگر 1 وے ہم چلے جائیں گے تو آگے سے جو گاڑی یا بائک آ رہی ہے وہ تو اپنے ٹریک پہ بالکل ٹھیک آ رہی ہے, وہ اتنا نقصان. اور اس میں آپ دیکھیے گا کہ خدا اللہ معاف کرے اس بار صورتحال بہتر ہو, لیکن ہر بار عید کے تیسرے دن ایک ریشو جو ہے وہ نکالی جاتی ہے, تعداد بنائی جاتی ہے حادثات کی شرح کی. سب سے زیادہ ہیڈ انجری کے پیشنٹ جو ہے وہ سامنے آتے ہیں جو کہ جنرل ہاسپٹل میں جو ہے وہ رپورٹ ہوتے ہیں. ویسے تو سروسز میں بھی جناح میں اور گنگا رام میں بھی پیشنٹ جو ہے ایسے آتے ہیں حادثات کے, لیکن چونکہ آبویسلی اس حادثات میں سب سے زیادہ ہیڈ انجری جو ہے وہ ہوتی ہے, اس وجہ سے زیادہ پیشنٹ جو ہے وہیں پر پائے جاتے ہیں. تو میرے خیال کے مطابق ٹھیک ہے اگر ٹریفک پولیس نے یہ ڈیسیژن لیا تھا کہ جی جو معمولی خلاف ورزیاں ہیں اس پر ہم جو ہے وہ تھوڑا ریلیکس کریں گے اور باقی جو سنگین خلاف ورزیاں ہیں ان پر ہم زیرو ٹالرنس پالیسی اپنائیں گے, تو اس چیز کو خود تک محدود رکھیں. اس طرح مطلب جو ہے وہ نہ بتائیں, کیونکہ ہماری عوام تو پہلے ڈنڈے کی پیر ہے, وہ کہتی ہے کہ تھوڑی سی ڈیل ملی ہے تو بس ٹھیک ہے, اس کا پھر ناجائز فائدہ جو ہے نا وہ اٹھائیں. بالکل ایسے ہی ہے. چاند رات کے حوالے سے بھی کیا کوئی خصوصی پلان ہے؟ بالکل ہے نا, دونوں طرف سے اگر لاہور پولیس کی طرف سے ہم دیکھ رہے ہیں منچلے لبرٹی راؤنڈ اباؤٹ اور یہاں فیروزپور روڈ پر اسپیشلی لیٹ نائٹ نکلتے ہیں, جو ایسے پوائنٹس ان منچلوں کی جلدی شادی کر دیں ٹھیک ہو جائیں پھر ان کو اور فکریں جو ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو پولیس کی طرف سے جو پلان بنائے گئے ہیں اس میں جہاں پہ ایکسٹرا ڈیوٹی تمام مارکیٹس میں لگائی گئی ہے, کیونکہ آپ دیکھیں کہ ان دنوں میں جب بہت سے لوگ شاپنگ کے لیے نکلتے ہیں, شاپنگ کے لیے آپ ATM کا استعمال کرتے ہیں, آپ کیش جو ہے وہ ان ہینڈ رکھتے ہیں. پھر اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ کئی دفاتر کے اندر سیلریز جو ہیں وہ عید سے پہلے دے دی جاتی ہیں, تو اس کے لیے ATM کے اوپر رش ہو جاتا ہے بینکوں کے باہر. تو اس کو مد نظر رکھا گیا کہ کیونکہ وارداتیں بڑھ گئی شہر میں, اس طرف بھی میں نے آنا تھا. شہر میں جو صورتحال ہے وہ کافی ورسٹ ہو چکی ہے. پولیس افسران شاید وہ کچھ سیاسی جو ہے ایکٹیویٹی اس کے اندر بہت زیادہ مصروف ہیں, اس وجہ سے وہ جو ان کا کام ہے وہ نہیں کرتے. کچھ لاہور پولیس کی جو قیادت ہے اس پہ بھی شاید کچھ لوگوں کو اعتراضات ہیں, اپنے تحفظات ہیں, اس وجہ سے بھی ان کے احکامات اس طرح امپلیمنٹ نہیں ہو رہے. شہر میں کرائم بڑھا, تو اب پولیس کی طرف سے یہ پلان پچھلے 2-3 دن سے ہے کہ جو جیسے آپ نے آج دیکھا ہوگا کہ ناکہ بندی کی گئی, وہ ناکہ بندی اسی پلان کا حصہ تھی کہ چاند رات ہوگی, عید ہوگی, تو اس کے لیے سخت جو ڈپلائمنٹ کی جائے, پولیس سڑکوں کے اوپر نظر آئے, ویزیبل ہو, موٹر سائیکل سواروں کو چیک کیا جائے, اگر ان کے پاس کاغذات نہیں ہیں یا چوری کیے ہیں یا وہ مشکوک ہیں تو ان کو پکڑا جائے. اسی کے لیے جو تمام مارکیٹس ہوں گی ان کے قریب بھی ڈالفن پولیس رسپانس یونٹ, علاقے کی جو پولیس ہے, تھانہ ہوگا, ان کے ناکے لگائے جائیں گے تاکہ لوگوں کو ڈیٹرنس کریٹ ہو ان کے اوپر, ایسے افراد کے اوپر جو جرائم پیشہ ہوں, جو کرمنلز ہوں, ان کے اوپر ڈیٹرنس ہو. لیکن
इन नाकों की वजह से जो डेटरेंस क्रिएट हो रही है वो आम शहरी के ऊपर हो रही है। बिल्कुल ऐसे ही। एक आम शहरी को भी ये तासुर जा रहा है कि उसको डराया जा रहा है, उसको हरासा किया जा रहा है, हर जगह के ऊपर रोका जा रहा है। अब फैमिली के साथ अगर कोई शॉपिंग करने के और लिए आप यकीन माने इसकी वजह से भी ट्रैफिक अलग से बहुत डिस्टर्ब होती है, नाकों पे जो रोकते हैं पीछे गाड़ियों की लंबी ये लाइन बात लग आपकी 100%। और इसके अंदर मैं कई दफ़ा जो है इस पर मैं बर्दाश्त किया इस सारे मामलात को। मैं मोटरवे पे सफ़र करने के लिए निकला, ये 2-3 दिन पहले की आपको बात करता हूँ। जब न्याजी अड्डे की तरफ जाते हुए मैं चौक यतीमाना के पास आया, तो चौक यतीमाना के पास एक बहुत बड़ी मार्केट है, चौक यतीमाना मार्केट। अच्छा, उसके बिल्कुल कर्ब के ऊपर पुलिस की तरफ से अपना नाका लगाया गया था। उसी नाके ऐसी जगहों पर लगाए जाते हैं जहाँ पर ट्रैफिक कंजेशन बहुत ज्यादा, जहाँ पे आपको पता है कि पहले ही ऑलरेडी वहाँ पे बहुत ट्रैफिक है। उस रोड के ऊपर आपने ऊपर से नाके लगाने के लिए बैरियर लगा दिए जो जिगजैग बैरियर है। उससे ये हुआ कि जो स्लो ट्रैफिक हो जो जाती 3 गाड़ियां गुजरती हैं वो सिंगल गुजरेगी। बॉटल नेक आपने भी बना दिया। फिर जो फैमिलीज उसके साथ थी उस गाड़ियों में, जो लोग मोटरसाइकिलों पे बच्चों को लेके जा रहे थे, वो सारे वहाँ पे जो जलीलो ख्वार हो रहे थे। माजरत के साथ जब आप देखेंगे ना कि ऐसी चेकिंग जो है वो हो रही है, जब आप वहां से गुजरेंगे ना तो आप ना बुरा भला कहेंगे पुलिस को। क्यों? क्योंकि जो चेकिंग हो रही होती है ना, आप देख के हैरान हो जाएंगे, गाड़ियों की चेकिंग नहीं हो रही होती, सिर्फ बाइक्स जो हैं उनको देख रहे हैं। हम ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद आपको ज्वाइन करेंगे। वेलकम बैक वंस अगेन। ईद उल फितर का सफाई प्लान जो है वो तैयार किया गया है और मॉनिटरिंग के लिए कंट्रोल रूम कायम किया गया है। एक जो बहुत अच्छी चीज़ जो मैंने आज सुबह आते हुए भी ऑब्जर्व की वो ये था कि जी क्योंकि ट्रैफिक ना होने के बराबर है, तो वो जो स्मॉग वाला एलिमेंट है वो तो बहुत कम हुआ हुआ है। और ये 3 दिन आपके शहर की फिजा देखिएगा, और मेरे ख्याल से एज सच कोई बड़ी ईद पे आपको ज़रूरत होती है कि आपने एक प्रॉपर सफाई प्लान बनाना होता है, इस पे हालात कंट्रोल रहते हैं। अच्छा देखिए जी, ईद उल फितर के हवाले से अगर बात करें, जिस तरह आप कह रहे हैं ना, यकीन जाने आप ईद उल फितर पे जब रोड्स पे निकलते हैं ना तो आपको बड़ी खुशी होती है कि लाहौर जो है आज मैं आधे टाइम पे दफ्तर पहुंची, तब लाहौर अपना अपना लगता है कि यार वाकई हमारा लाहौर है। मतलब आज कोई मेरे ख्याल से 15 मिनट का डिफरेंस आया है, मैं 15 मिनट पहले पहुंची। दूसरी बात ये है, चले ये तो होगी रोड्स की बात, और दूसरी जो आपने बात की, यकीन जाने जब आप थोड़ी सी नजर उठाते हैं ना, जब आप आसमान को देखते हैं, स्काई को देखते हैं ना, तो सिर्फ आपको ईद उल फितर के दिनों में ना वो ब्लू नजर आता है। ऐसे ही है, आपको ब्लू स्काई जो है ना वो नजर आएगा और आपको बड़ी खुशी होती है कि या अल्लाह तेरा शुक्र है कि फिजा साफ है। देखें, ये चीजें जो है, ये चीजें आम दिनों में भी हो सकती हैं। क्यों? अगर आप पुरानी गाड़ियां जो है जो अलाउ नहीं है कवानीन में भी, उसको आप बंद कर दें, लेकिन वो नहीं हो सकती। धुआं छोड़ने वाली गाड़ियां हैं, ये महकमा माहौलियात करता है, सिर्फ चालान करता है, वो चालान भरते हैं, ये अपना रेवेन्यू बनाते हैं, वो अपना काम चलाई रखते हैं। तो ये इदारों की नाअहली है जिसकी वजह से लाहौर जो है वो आलूदा हो रहा है। दूसरी अगर बात करें हम इस हवाले से कि शहर की सफाई सुथराई के हवाले से, तो नो डाउट बिल्कुल आपने ठीक कहा कि ईद उल फितर पे इतना जो थोड़ा कटकट है वो आपको नजर नहीं आता, बिल्कुल। लेकिन फिर भी हम तारीफ करते हैं इन इदारों की, उन स्पेशली सैनिटरी वर्कर्स की जो बेचारे ईद वाले दिन सफाई सुथराई करते हैं और हमें साफ और पाक माहौल जो है वो फराम करते हैं। सो ये मैं इन्हें सलूट पेश करता हूँ कि ये लोग जो है ये बेचारे ड्यूटियाँ करते हैं, और ईद के अय्याम में ये डबल ट्रिपल ड्यूटी जो है वो भी हमने करते हुए इनको देखा है। और बिल्कुल ईद उल अज़हा के हवाले से बात करें तो उस पर चूंकि कुर्बानी की जाती है और जगह जगह आपको लाइशें और आंतड़ियाँ जो है वो नजर आती हैं, उस पर थोड़ा सा प्रॉब्लम जो है वो आपको फेस करना पड़ता है, और नजर भी आता है कि उसमें थोड़ा सा मार्जिन बच जाता है कि शहर उस तरह साफ नहीं। बिल्कुल ऐसे। मुझे अगली खबर भी करनी क्योंकि वक्त हमारे पास बहुत कम है। इरफान, बेतहाशा हम देखते हैं वावेला मचाया जाता है, हमारे अपने 3-4 प्रोग्राम्स हुए हैं कि जायद किरायों पर ये होगा, ये होगा, ये होगा, दोनों तरफ से सिस्टम नहीं रुकता। आज का दिन है, अच्छी ईद लगेगी और हमेशा की तरह बस ये कहेंगे कि जी फलां मजिस्ट्रेट गए, एसी साहिबान गए और छापा मारा है। लोगों को इसका कोई फायदा नहीं होता जिन्होंने बिल्कुल बिल्कुल कोई फायदा नहीं होता, बल्कि जो छापामार टीम है उसका फायदा हो जाता है। अच्छा, वो कैसे? वो अपना फायदा वहाँ पे मिल मिला के आ जाते हैं, क्योंकि कर लेते हैं। अगर ये कुछ करते होते तो उसके बाद दोबारा ये वायलेशन ना होती। आप देखें कि तमाम अड्डे जिनके ऊपर इनकी तरफ से कारकर्दगी के लिए दिखाने के लिए वहाँ पे जाके चलान किए जाते सॉरी वहाँ पे चलान किए जाते हैं। चलान करने के साथ साथ उनको फाइन भी किए जाते हैं, लेकिन वो फाइन इतने होते हैं जितने वो आसानी से 2 किराया किसी से एक्स्ट्रा लिया, यानी उनको भी कोई फर्क नहीं पड़ता। मेरे पास सिर्फ 10 सेकंड है। थैंक यू सो मच नाज़िन। ब्रेक और हेडलाइंस के बाद आते हैं।
वेलकम बैक वंस अगेन। प्रोग्राम के इस हिस्से में जी माह मुबारक आज आखिरी जुमा है। जुमे के दिन की अहमियत क्या है, फजीलत क्या है और जुमातुल विदा हम कौन सी इबादत का एहतमाम कर सकते हैं जिनका सवाब बहुत ज़्यादा है। क्योंकि हमने पूरे रमज़ान तो ये कोशिश की है कि हम रोज़े रखें, नमाज़ें पढ़ें, इबादत करें, ताक रातें हमें मिली। सो कहीं ना कहीं अगर कुछ रह गया है तो आज का दिन हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी और अहमियत का हामिल दिन है। इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ जी हमारे स्कॉलर मौजूद हैं। हसन महमूद जमाती साहब ने हमें ज्वाइन किया है। वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले हम आएंगे जुमातुल विदा की तरफ भी। जुमे का वैसे दिन बहुत मुबारक है, तो अहमियत और फजीलत जुमे के दिन की क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि मुबारक वसल्लम। जुम्मतुल मुबारक जो है ये बड़ी ही अज़मतों और बरकतों वाला दिन है और इसको सैयदुल अय्याम कहा गया है कि ये तमाम दिनों का सरदार है। और आका अलैहिस्सलाम की हदीस मुबारक है कि यौमुल जुम्मत सैयदुल अय्याम व ईदल लिल मुस्लिमीन, कि ये जो जुम्मतुल मुबारक का दिन है ये तमाम दिनों का सरदार है और ये मुसलमानों के लिए ईद का दिन है। फिर इसी तरह आका अलैहिस्सलाम की एक और हदीस मुबारक आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मुसलमानों पर कोई सूरज ऐसा दिन तुलू नहीं हुआ जो जुम्मतुल मुबारक से ज़्यादा बरकतों और फजीलतों वाला हो। सुभान अल्लाह। फिर इसकी फजीलत के अंदर आका अलैहिस्सलाम ने मुख्तलिफ़ चीज़ें इरशाद फरमाई कि इसलिए भी है कि इसी दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया, उन्हें जन्नत में भेजा गया, उनको जन्नत से रुखसत किया गया, ज़मीन पर तशरीफ़ लाए। फिर इसी दिन उनकी तौबा कबूल हुई और फिर इसी दिन क़यामत जो है उसको बर्पा किया जाएगा। हशर का दिन भी वो जुम्मतुल मुबारक के दिन ही बर्पा होगा। तो इन रिवायात से ना हदीस से मालूम होता है कि जुम्मतुल मुबारक का दिन ये बड़ी ही अज़मतों वाला दिन है और ये सबसे बड़ा और सबसे अहम दिन है दीन इस्लाम, दीन मतीन के अंदर। और इस दिन की फिर कुरान मजीद के अंदर भी इसका ख़ास तज़किरा मौजूद है। सूरह जुमा इसके नाम के साथ मौजूद है और उसके अंदर फिर ख़ास तौर पर इरशाद फरमाया गया है कि जब तुम अपने मामूलात के अंदर मशगूल हो और जुमा के लिए बुलाया जाए तो वो सारे मामूलात तर्क कर दो और अल्लाह की आवाज़ पर लब्बैक कहते हुए तुम मस्जिदों की तरफ आओ, अल्लाह की इबादत के अंदर मशगूल हो। और फिर फरमाया कि जब तुम इबादत कर चुको तो फ़ंतशिरू फ़िल अर्द, फिर ज़मीन के अंदर फैल जाओ और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फ़ज़ल तलाश करो। तो ये बेसिकली जुम्मतुल मुबारक की अहमियत है। फिर इस हवाले से है कि इस दिन को ख़ास एहतमाम करना चाहिए इबादत का। और आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि ये जो जुमा है ये हर बालिग मुसलमान पर फ़र्ज़ है, ये वाजिब करार दिया गया है इसको, यानी इसका पढ़ना वो फ़र्ज़ है हर मुसलमान पर। क्योंकि इस दिन नमाज ज़ुहर अदा नहीं की जाती तो मर्दों के लिए जुम्मतुल मुबारक का अदा करना ये ख़ास तौर पर फ़र्ज़ है और इसकी अदायगी, इसकी नमाज की अदायगी। और फिर इस दिन ख़ास तौर पे नवाफिल का एहतमाम करना, तिलावत कुरान मजीद का एहतमाम करना। और फिर आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि एक बड़ी ख़ास बात है, फरमाया कि जुमा के दिन एक ख़ास सात, एक ख़ास घड़ी ऐसी आती है जिस वक्त हर दुआ वो मकबूल होती है। सुभान अल्लाह। तो इसलिए इस पूरे दिन के अंदर जो है वो हर वक्त किसी न किसी लम्हे दुआ इस नीयत के साथ करते रहना चाहिए कि नहीं मालूम कि वो कौन सी ऐसी ख़ास घड़ी होगी जिस दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वो मकबूल घड़ी आ जाए और हमारी दुआ जो है वो कबूल हो जाए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह सही। के अंदर। अब आ जाते हैं जी माह मुबारक का ये आखिरी जुमा है जिसको जुमातुल विदा कहते हैं। इसकी अहमियत क्या है? अब इसकी अहमियत ये है, ये देखें कि एक जुम्मतुल मुबारक की अपनी अहमियत जो मैंने अर्ज़ कर दी कि जुम्मा बड़ी ही अज़मतों वाला है। फिर इसी तरह आका अलैहिस्सलाम की एक और हदीस मुबारक के अंदर इरशाद फरमाया कि जुमा को दिनों के अंदर वो फजीलत हासिल है जो रमज़ान को महीनों के अंदर है। अब एक तरफ जो जुम्मतुल मुबारक का अज़मतों और बरकतों वाला दिन है, फिर रमज़ान का महीना अज़मतों और बरकतों वाला है। अब रमज़ान मुबारक के अंदर जुमा का आ जाना तो ये उसकी अहमियत को फिर दो चंद कर देता है, वो डबल कर देता है। लेकिन उससे भी बढ़कर रमज़ान मुबारक का जो आखिरी अशरा है उसको फिर पूरे रमज़ान के महीने में ख़ास अहमियत हासिल है कि उसमें बख्शिश और रहमत वो उरूज पर होती है। फरमाया कि ये वो अशरा है कि जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जहन्नम से आज़ाद कर देता है लोगों को। यानी पहले अशरे के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रहमत नाज़िल फरमाता है, दूसरे के अंदर मग़फ़िरत फरमाता है, तीसरे के अंदर फरमाया कि अब जो लोग हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हें जहन्नम से भी आज़ाद कर देता है। और फिर उसकी ताक रातों के अंदर लैलतुल क़द्र को रखा गया और फिर उसके आखिरी अशरा के अंदर एतकाफ़ को रखा गया। तो ये सारी फजीलतें जमा हुई रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरा के अंदर। वहाँ जुम्मतुल मुबारक अपनी फजीलतें लेकर जब इस आखिरी अशरा के अंदर आएगा तो हम तसव्वुर कर सकते हैं कि इस आखिरी अशरा के जुमा की अहमियत और फजीलत क्या हो जाती है। आपको इबादत कौन कौन सी करनी है? कुछ लोग नमाज तस्बीह का एहतमाम करते जी हैं, बिल्कुल। कुछ लोग नवाफिल का एहतमाम करते हैं। दरूद शरीफ अगर सिर्फ पढ़ा जाए उसकी कहते हैं अहमियत बहुत ज़्यादा है, सवाब बहुत ज़्यादा है। जी बिल्कुल। ये क्योंकि देखें जुम्मतुल विदा इसको इसलिए कहते हैं
کہ بیسیکلی کیونکہ رمضان المبارک کا مہینہ وہ ہم سے رخصت ہو رہا ہے، تو اب جب یہ جمعہ آ جاتا ہے تو یہ ہمیں بتاتا ہے کہ جیسے عرض کیا کہ سارا مہینہ افضل، اس میں پھر سارے دن تو افضل تھے ہی تھے، اور اس کی ایک ایک ساتھ کے اندر ایک ایک عبادت کا اجر جو ہے وہ 70 گنا تک بڑھا دیا گیا ہے کہ ایک نفل کا ثواب وہ فرض کے برابر ہے، فرض کا ثواب وہ 70 فرائض کے برابر ہے، یہ پورے رمضان المبارک کے اندر ہے۔ تو ایسے میں جب جمعۃ المبارک ہو تو اس کے لیے پھر خاص اہتمام کرنا، اور جمعۃ الوداع ہو تو در حقیقت وہ انڈیکیٹ کر رہا ہوتا ہے، وہ ہمیں بتا رہا ہوتا ہے، اس کی انڈیکیشن ہوتی ہے، الارم ہوتا ہے کہ یہ مہینہ ہم سے رخصت ہو رہا ہے۔ اس آخری دن کو، اس آخری جمعہ کو ہم خاص سمجھیں، یعنی رمضان المبارک کا ہر دن تو خاص ہے ہی ہے، لیکن پھر کیونکہ یہ جمعہ آخری ہے تو کیونکہ یہ فضیلتوں والا جمعہ پھر اس رمضان تو گزر جائے گا، جمعہ آئے گا لیکن وہ رمضان میں اور رمضان کے آخری عشرہ میں نہیں آئے گا، اس لیے پھر چاہیے کہ اس دن کو خاص عبادات ضرور کی جائیں۔ نماز صلاۃ و تسبیح ہے، یہ نفل عبادت ہے، اس کا آقا علیہ السلام نے خود حکم ارشاد فرمایا، اس کا طریقہ کار بتایا، اس کا اہتمام کرنا چاہیے، نوافل کا اہتمام کرنا چاہیے، تلاوت کلام مجید کا، بالخصوص سورہ کہف جو جمعۃ المبارک کو تلاوت کی جاتی ہے اس کا، اور درود پاک کے حوالے سے آقا علیہ السلام نے خود کیونکہ حکم ارشاد فرمایا کہ جمعہ کے دن عصر کی نماز کے بعد میرے اوپر کثرت سے درود پاک پڑھا کرو، اس لیے کہ جمعہ کے دن تمہارا درود پاک براہ راست مجھ پر پیش کیا جاتا ہے۔ اور ایک اور حدیث مبارکہ میں آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص ایک مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے، اللہ رب العزت اس کا نام لے کر، اس کے والدین کا، اس کے علاقے کا نام لے کر مجھے بتایا جاتا ہے کہ فلاں شخص نے فلاں علاقے سے فلاں کی اولاد نے آپ پر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درود پاک بھیجا ہے۔ تو جمعۃ المبارک کے دن پھر اس چیز کا خاص اہتمام کرنا چاہیے کہ کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھا جائے، تاکہ اس، اور پھر کیونکہ یہ آخری گھڑیاں ہیں رمضان المبارک کی تو ان کو سمیٹا جائے، بخشش اور مغفرت کو سمیٹا جائے، وہ جس رحمت کا وعدہ تھا، وہ جس مغفرت کا وعدہ تھا، اور وہ جس جہنم سے نجات کا وعدہ تھا، اس دن کے اندر ان کو سمیٹ لیا جائے، نہ کہ یہ ہو کہ یہ جمعۃ الوداع ہے جی اب رمضان ہم سے رخصت ہو رہا ہے تو ہم نو ڈاؤٹ سیلیبریشن کے دن آگے آ رہے ہیں، عید کا دن سیلیبریشن کا دن رکھا گیا ہے، لیکن دیٹ نیور مینس کہ ہم ان ساری چیزوں کو بھول جائیں، پس پش ڈال دیں اور ایک کوئی کسی ایسے عمل کے اندر مبتلا ہو جائیں کہ وہ جو برکتیں اور سعادتیں ہم پچھلے پورے مہینے سے ایکومولیٹ کر کے سمیٹ کر لا رہے تھے، بجائے یہ کہ ان کو ایک اچھی شکل دے کر ہم اللہ رب العزت کے حضور پیش کریں۔ بلا شبہ آپ نے صحیح کہا۔ اچھا میں نے یہ سن رکھا ہے کہ آپ جمعے کے دن جو تیاری کرتے ہیں نماز جمعہ کے لیے، اس کا ثواب علیحدہ سے ہے، آپ نہا رہے ہیں، غسل کر رہے ہیں، کپڑوں کی تیاری کر رہے ہیں، ایون جو آپ پیدل چل کے مسجد جا رہے ہیں جمعہ کی نماز کی ادائیگی کے لیے، اس کا بھی ثواب ہے۔ اس پہ بھی روشنی ڈالیے گا کیونکہ وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا کہ ان کی اہمیت کیا ہے۔ اب دیکھیں بہت انٹرسٹنگ اور بڑی اہم بات آپ نے کی ہے کہ اس میں ہماری ایفرٹس اتنی نہیں لگ رہی ہوتی اور ہم نے اپنے لیے ہی تیار ہونا ہے۔ اس کو آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جمعہ کے دن غسل کرنا یہ ہر بالغ پر واجب قرار دیا ہے، یعنی ضروری ہے کہ آپ اس دن خاص اہتمام کریں، تو اس کا غسل کرنا۔ پھر آقا علیہ السلام کی اپنے جو عمل مبارک تھا، جو سنت مبارکہ رہی، وہ یہ رہی کہ حضور خود اس دن غسل فرماتے، جو سب سے اچھا لباس ہوتا وہ زیب تن فرماتے، بلکہ نئے لباس کا حکم ارشاد فرمایا گیا کہ نیا، کیونکہ عید للمسلمین کہا نا اس کو کہ مسلمانوں کی عید ہے، تو وہ لگنا چاہیے کہ یہ مسلمانوں کی عید ہے، سیلیبریشن کا دن ہے، تو اچھا خوبصورت نیا لباس پہنا جائے، اور پھر اسی طرح خوشبو کا استعمال کرنا، پرفیومز کا، عطر کا استعمال کرنا کہ اچھی خوشبو استعمال کی جائے تیاری کر کے، اور پھر جلدی مسجد میں جا جائے۔ اور آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو چل کر پھر مسجد میں پہنچے اور دو لوگوں کو تکلیف نہ دے، یعنی یہ ایک ضروری بات ہے۔ اب دیکھیے کہ اسلام کا اور دین کا پیغام کیا ہے کہ یعنی لوگ صفوں کے اندر اگر بیٹھے ہوئے ہیں تو ان کی صفوں کو چیرتے ہوئے آگے نہیں جانا چاہیے، ان کے بیٹھنے کا، ان کے آرام کا، سکون کا خیال رکھتے ہوئے جہاں جگہ میسر آئے وہاں بیٹھ جائے۔ تو فرمایا اللہ رب العزت ایک جمعے سے لے کے اگلے جمعے تک اس کے جتنے گناہ ہیں ان کو معاف فرما دیتا ہے، اس کی بخش و مغفرت کر دیتا ہے۔ یعنی یہ اعمال کرنے سے، تیاری کرنے سے، اپنے آپ کو سجا سنوار کر اور احترام کے ساتھ، ادب کے ساتھ مسجد میں جا کر نماز جمعہ کی تکمیل کر دینے سے جب یہ پورا پیکج مکمل ہوتا ہے، فرمایا پچھلے جمعے سے لے کے اگلے جمعے تک اللہ رب العزت سارے گناہ اس بندے کے معاف فرما دیتا ہے۔ نماز باجماعت ادا کرنے کی اہمیت بتا دیجیے گا جمعے کے دن، اور جمعے کے خطبے کی اہمیت کیا ہے؟ نماز باجماعت کی اہمیت یہ ہے کہ نماز جمعہ کی اگر نماز باجماعت ادا نہ کی جائے تو اکیلے نماز جمعہ کی نماز ادا نہیں کی جا سکتی۔ ٹھیک ہے۔ اس لیے نماز جمعہ کی جو نماز ہے، جو 2 رکعت فرض ہیں جمعہ کے، وہ صرف اور صرف
وہ جماعت کے ساتھ ہی ادا کیے جا سکتے ہیں. ٹھیک. اگر کوئی وہ مس کر دے گا تو پھر اس کو ظہر کی سادہ نماز پڑھنی پڑے گی. ٹھیک ہے. عام جو ظہر کی نماز ہے فرض کے طور پر وہ اس کو پڑھنی پڑے گی. لہٰذا جماعت کی اہمیت یہ ہے کہ اس کو مس نہیں کیا جا سکتا. اور دوسری چیز آپ نے کیا، نماز جمعہ کا جو خطبہ ہے اس کو بھی واجب قرار دیا گیا ہے، نماز جمعہ کا خطبہ. اور اس کی خاص اہمیت یہ ہے کہ اس کو ادب کے ساتھ، خاموشی کے ساتھ سننا یہ واجب ہے. یہ واجبات میں سے ہے کہ وقت پر پہنچنا. ہم اکثر یہ ہوتا ہے کہ ہم لیٹ مسجد میں جاتے ہیں اس وقت جب جو مکبر ہوتا ہے وہ تکبیر کہہ رہا ہوتا ہے، وہ اقامت کہہ رہا ہوتا ہے، جبکہ جو خطبہ ہے جمعہ کا یہ سننا واجب ہے. لہذا وہ اس لیے قرآن مجید کے اندر جو حکم ارشاد فرمایا کہ جب اذان دے دی جائے اور تمہیں پکار دیا جائے تو پھر سب کام کاج کو ترک کر کے مسجد میں حاضر ہو تاکہ وہ جو خطبہ ہے اس کو سنا جائے. اس کے واجب کا اجر پھر فرمایا کہ جو پہلے آتا ہے اس کو اونٹ کی قربانی جتنا ثواب ملتا ہے، پھر جو اس کے بعد آتا ہے اس کو گائے کی قربانی جتنا، پھر جو اس کے بعد آتا ہے اس کو دمبے کی قربانی جتنا، اور پھر جو بالکل آخر میں اگر آتا ہے تو اس کو گویا مرغی کی قربانی جتنا ثواب ملتا ہے. تو یہ پھر درجات ہیں، یہ ہم دیکھ لیں کہ ہم نے ان کو کس طرح سے سمیٹنا ہے. خواتین جو گھر میں نماز جمعہ کا اہتمام کرتی ہیں وہ اکثر ہم نیت میں بھی دیکھتے ہیں کہ نماز جمعہ کا، لیکن جو آپ کی باتوں سے میں نے اندازہ لگایا کہ وہ نماز ظہر کی ہی ہوتی ہے. پھر جمعہ کے دن کا تو اہتمام وہ اسی طرح ہی کریں گی جیسے کہ جو مرد کرتے ہیں، جو مرد کرتے ہیں، تو خواتین نے بھی جمعہ کے دن کی تیاری اسی طرح کرنی ہے. فرق صرف یہ ہوتا ہے کہ اس دن کیونکہ مرد حضرات وہ مسجد میں جاتے ہیں، وہ فرض جمعہ کے 2 فرض ادا کرتے ہیں، لیکن عورتیں کیونکہ گھر کے اندر نماز ادا کرتی ہیں تو وہ نماز ظہر ادا کرتی ہیں. اور اس کا اہتمام ہونا چاہیے. کئی جگہوں پر پاکستان کے اندر ہے، جیسے ہم باہر کے ممالک میں دیکھتے ہیں، عرب کنٹریز کے اندر وہاں پر خاص کیونکہ خواتین کا مسجدوں کے اندر اہتمام کیا جاتا ہے. یہ میں آپ کے اس پروگرام کی وساطت سے عرض کرنا چاہوں گا کہ مساجد کے اندر خواتین کا جانا یہ ضروری ہے، ان کا اہتمام کیا جانا چاہیے. اور خواتین مسجدوں میں جائیں اور وہاں پر وہ نماز ادا کریں جیسے پوری مسلم ورلڈ کے اندر یہ چیز پائی جاتی ہے. اور جمعہ کے دن بھی وہ جاتی ہیں وہاں پر. اور پاکستان کے اندر بھی کچھ جگہوں پر ہے جہاں اہتمام ہے وہاں اگر وہ جا سکتی ہیں. لازم اور واجب اور ضروری نہیں ہے، لیکن اگر اہتمام ہے تو وہاں پر جا کے وہ مسجد میں اگر چلی جائیں گی تو پھر تو وہ امام کے ساتھ فرض ادا کریں گے. اگر گھر میں پڑھ رہی ہیں تو پھر وہ نماز ظہر ہی ادا کریں گی. نماز ظہر ہی ادا کریں گی. میسج آج کے دن کے مناسبت سے کیا دینا چاہیں گے؟ آج کے دن کے حوالے سے کی مناسبت سے میسج اور پیغام یہ ہے کہ یہ رمضان المبارک کا جو مہینہ ہم سے رخصت ہو رہا ہے، ایک چیز جو بہت اہم ہے وہ اس ماہ مبارک کا پیغام ہے، اور وہ ہے کہ ہم اس کی جو برکتیں اور سعادتیں ہیں، جو اس کا اصل میسج ہے وہ ایثار اور قربانی ہے. جو انسانیت کو پہچاننا ہے اور دوسرے انسانوں کی خدمت کرنا ہے، ان کے دکھ درد میں شریک ہونا اور اپنی خوشیوں کے اندر ان کو شریک کرنا ہے. کیونکہ آگے ایک بہت بڑا خوشیوں والا ایونٹ آ رہا ہے، تو در حقیقت ہم نے اس ایونٹ کو جب سیلیبریٹ کرنا ہے تو ہم نے اسے دکھی انسانیت کے ساتھ، اپنے دیگر بھائیوں کے ساتھ، دیگر مسلمان بھائیوں کے ساتھ، دیگر انسانوں کے ساتھ ان کو بھی اپنی ان خوشیوں کے اندر شریک کریں. ان کے لیے کھانوں کا اہتمام کریں، ان کو اگر ہم شریک کر سکتے ہیں کپڑوں کا اہتمام کریں تو ہم اپنی خوشیوں کو اندر ان کو شامل کریں اور ان کے دکھ درد کو اپنے ساتھ ان کو شریک کریں. تو یہ دراصل آج کا اور رمضان المبارک کا پیغام ہے. اور اس پیغام کو ہم نے صرف رمضان تک محدود نہیں رکھنا، بلکہ اس کو ہم نے اپنی پوری زندگی پر لاگو کرنا ہے تاکہ ہمیں روزے رکھنے کا اس ماہ مبارک کا کوئی تو فائدہ ہماری زندگی پر کوئی پازیٹیو اثر آئے. تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ. ناظرین بریک کے بعد ہم آپ کو جوائن کریں گے. ماہ مبارک کا آج آخری روزہ ہے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں نے جو بھی عبادات کی ہیں اس ماہ مبارک میں اس کو قبول کرے اور آپ کی آنے والی زندگی میں آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے اور ہمیں صحت اور تندرستی والی سب کو زندگی عطا فرمائے. ہم سٹی 10 ٹیم کی جانب سے، سٹی 42 کی جانب سے عید کی مبارکباد بھی دینا چاہیں گے. انشاءاللہ عید کے دنوں میں اسپیشل ٹرانسمیشن میں آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.